अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामईन, आज मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। वजीफा बताने से पहले मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक की मुख्तसर सी फजीलत शेयर करूंगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुम्मतुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल तरीन दिन है। जुम्मतुल मुबारक की तमाम दिनों से ज्यादा फजीलत है। ये ज्यादा अहमियत के हामिल है, ज्यादा अफजल वाला है, बरकत वाला है। और इस दिन आप अल्लाह तुबारक व तआला से जो भी मांगेंगे अल्लाह पाक आपको जरूर अता करेगा। जुम्मतुल मुबारक वाला दिन ऐसा दिन होता है कि इस दिन आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे, जो दुआ भी आप अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह आपकी जरूर उस दुआ को कबूल करेगा, लेकिन हो वो जायज तरीके से आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे अल्लाह पाक नजदीक होकर आपकी उस दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। जुम्मतुल मुबारक वाले दिन सबसे पहले तो आपने गुस्ल करना है। गुस्ल करने के बाद साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं और आपने आका दो आलम ताजदारे मदीना हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश करना है। आप दरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं, दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं या कोई छोटा दरूद पाक भी पढ़ सकते हैं। जबकि दरूद इब्राहिमी ज्यादा अफजल है तो आप दरूद इब्राहिमी ही पढ़े। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में दरूद पेश करने के बाद आप अल्लाह से मांगे, सजदे की हालत में मांगे, रो के मांगे, अपनी हाजात ख्वाहिशात अल्लाह के सामने रखें, अल्लाह आपको जरूर अता करेगा इंशाअल्लाह। तो आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि वो मालदार हों, दौलतमंद हों, उनके माल में बरकत हो, माल में इजाफा हो, दौलत में बरकत हो और इतनी दौलत में बरकत हो कि कभी भी उनके पास पैसे खत्म ना हो। अल्लाह पाक उन्हें अपने गैबी खजाने से अता करे, उन्हें दौलतमंद बनाए और वो अल्लाह से जब भी मांगे अल्लाह पाक उन्हें हर वो चीज से नवाजे जिसकी उन्हें जरूरत है, तलब है। वजीफा खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें दौलतमंद करे, अमीर कर दे, वो कभी किसी के आगे हाथ ना फैलाएं। वो जब भी मांगे अल्लाह से मांगे, उन्हें जब भी जरूरत पड़े तो अल्लाह पाक उनकी गैबी मदद करे, अपने गैबी खजाने से दौलत बारिश की तरह बरसाए, उन्हें इंतहाई मालदार और अमीर बनाए, दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके अल्लाह की बारगाह में पेश हो जाएं, अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाएं, अल्लाह से जो मांगेंगे अल्लाह उन्हें वो अता करेगा, दौलतमंद बनाएगा, अमीर बनाएगा, मालदार बनाएगा, उनके पास कभी भी पैसे की कमी नहीं आएगी। और इस अमल के करने से अल्लाह इतनी दौलत से नवाजेगा कि तमाम देखने वाले हैरान रह जाएंगे कि इस बंदे के पास इतना रिज्क, इतनी दौलत आ कहां से रही है। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके अल्लाह से दुआ करनी है कि मौला मुझे अपनी रहमत से, अपने खजाने से दौलतमंद बना। इस तरह आपने अल्लाह से मांगना है, अल्लाह आपको जरूर अता करेगा। तो चले आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि आपने इस अमल को करना किस तरीके से है। करना आपने ये है कि आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन गुस्ल करके पाक साफ होके खुशबू वगैरह लगा के आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश करना है। फिर आपने मस्जिद की तरफ चले जाना है और नमाज जुमा अदा करने के बाद उसी जगह आपने बैठ जाना है और अल्लाह के नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या फत्ताहु या रज़्ज़ाकु या वहाबु, या फत्ताहु
یا رزاقو یا وہابو، آپ نے اللہ کے ان تینوں ناموں کو 550 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے دعا مانگنی ہے تو آپ نے سجدے کی حالت میں جا کے اللہ سے مانگنا ہے۔ جو بھی آپ نے دعا کرنی ہے سجدے کی حالت میں آپ نے دعا مانگنی ہے۔ جس طرح نماز میں ہم سجدہ کرتے ہیں اسی طرح آپ نے سجدے کی حالت میں چلے جانا ہے اور اپنی حاجات خواہشات کا اظہار اللہ سے کرنا ہے، اور اللہ سے آپ نے رو کے مانگنا ہے، عاجزی سے مانگنا ہے، اور کہنا ہے مولا تیرے سوا کوئی نہیں جو ہمیں عطا کرے، مولا اپنے خزانے سے عطا کرنا، کبھی کسی کا محتاج نہ بنانا، مولا اس پاک دین کے صدقے اور اپنے نبی کے صدقے یا اللہ مجھے ایسی دولت سے نواز دے، ایسے رزق سے نواز دے کہ میں غریب لوگوں کی مدد کروں، غریب لوگوں کے کام آؤں، یتیم اور مسکین پر میں ہاتھ رکھوں، ان کی مدد بھی کروں، اور مولا مجھے امیر و کبیر بنا دے، یا اللہ مجھے ایسی دولت سے نواز دے جس سے مجھے تکبر نہ ہو، غرور نہ ہو۔ اس طرح آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ امیر ترین بنیں گے، مالدار بن جائیں گے، اور رزق کے دروازے آپ پر کھول دیے جائیں گے۔ دولت مند بننے کے لیے، امیر بننے کے لیے، مالدار بننے کے لیے بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، پاورفل عمل ہے۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو جمعۃ المبارک والے دن کریں اور اللہ سے مانگے۔ اس عمل کو آپ چاہیں تو روزانہ بھی کر سکتے ہیں۔ روزانہ کی روٹین پر آپ نماز ظہر کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن جمعہ کے دن جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس عمل کو میری مائیں بہنیں ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد کر سکتی ہیں۔ اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے خواتین کے خاص ایام کا۔ تو خواتین اپنے خاص ایام میں اس عمل کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کام کرتے بھی کر سکتی ہیں۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، پاورفل عمل ہے، مجرب عمل ہے۔ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں اور اللہ سے مانگیں، اور یاد رکھیں جب بھی آپ نے اللہ سے مانگنا ہے تو نبی کا صدقہ دے کر آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ نبی کے صدقے آپ اللہ سے مانگیں گے تو اللہ اسی خوشی پر آپ کو عطا کر دے گا کہ میرا بندہ میرے نبی پر درود بھیج کے مجھ سے مانگ رہا ہے، اور اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کا زیادہ سے زیادہ شکر ادا کیا کریں، اور اللہ جس حال میں بھی رکھے آپ صبر و شکر کیا کریں۔ تو یہ تھا جمعۃ المبارک والے دن کا عمل۔ آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی جمعۃ المبارک والے دن اللہ کے ناموں کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔